आया नंबर 22, वारसलना रियाह, यहाँ से अल्लाह की खल्लाकी, अल्लाह की सन्नाई, कुदरत कामिला, हिकमत कामिला, इसका ही जिक्र चल रहा है आगे बहुत सी आयतों तक। वारसलना रियाह लवाक़िहा फअंज़लना मिनस समाई मान फअस्क़यनाकुमूहु। देखिए कितने वर्ड्स को एक जगह जमा दिया, फा को हटा दें तो आप 4 वर्ड्स मिलेंगे इसमें एक ही वर्ड में। अस खे, सखा, सखा यस्की से पिलाना, ना हम, कुमु जमा का सिगा, कुमु तुमको, तुम तुमको, कुमु तुम जमा का सीगा, वो आया ना जमा का सीगा। वो अलीफ आना था, अलीफ हट गया क्यों? उसके बाद हाँ आ गया है। हु जमीर पानी की तरफ है। फअस्क़यनाकुमूहु, हम पिलाते हैं तुमको पानी। कैसा? आसमान से निकालते हैं। ये वाटर साइकिल जो है, इससे पहले ये बहुत तफसील से आ गया, मैं भी तफसील से बयान कर दी हूँ, पिछले कुछ आयत में आ गया था। वाटर साइकिल बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वाटर साइकिल ये कैसा है, हैरान है साइंटिस्ट भी कि ये कैसा अल्लाह, ये बादलों से भरा हुआ, ये हवाएं चलती हैं, कितने भारी भारी बादल उठाती है, कैसी गरज, कैसी बिजली, कैसा बरसात है अल्लाह, कैसा नाजिल होती है। कभी कभी ज्यादा हो गया तो वो क्लाउड बस्ट हो जाता है, तब बर्बादी भी हो जाती है, एकदम एक जगह बरस जाता है। ये अल्लाह के हुक्म से चलता है, जहां जितना होना बराबर चलता रहता है। कभी कभी उसके ये भी बता देता है अल्लाह, खहर भी बता देता है कि तुम भी सही रहे, तुम्हारे अमाल सही रहे तो मेरी भी रहमत बराबर फहील पर चलती रहेगी, वरना क्या हो जाएगी? मौजे मारता हुआ, ठाटे मारता हुआ समंदर की तरह चलेगी, कहर भी बरसेगा, सैलाब भी आएगा, जलजले भी होंगे, तूफान भी होगा। वारसलना रियाह लवाक़िहा फअंज़लना मिनस समाई मान फअस्क़यनाकुमूहु, फअस्क़यनाकुमूह ऐसा भी पढ़ सकती हैं, या हु को हु बोलकर आगे भी मिला सकती हैं। वमा अंतुम लहु बिखाज़िनीन, ये जो खजाने हैं उसके खजाइन को नहीं, उसके केयर टेकर, उसके कस्टोडियन को नहीं, हम हैं। वमा अंतुम बिही बिखाज़िनीन, वमा अंतुम लहु बिखाज़िन, तुम नहीं हो उसके केयर टेकर, उसके खजाना संभालने वाले तुम नहीं हो। क्या कहा जा रहा है? बारावर हवाएं, यानी लोडेड हवाएं, लोडेड विथ पानी, हवा से लोडेड हवाएं जो होती, हेवी हवाएं, हवाओं को हम ही भेजते हैं, फिर आसमान से पानी बरसाते हैं और उस पानी से तुम्हें सैराब करते हैं। बारिश नहीं आया तो क्या हाल होता है? कहत साली हो जाती है, मवेशियां मरने लगती है, मवेशियों को चारा नहीं रहता, इंसानों को भी पानी नहीं रहता। तो हम पानी से सैराब करती हैं तुम्हें, सैराब करना पिलाना, जरखेज करना, हम पानी तुम्हें पिलाते हैं उससे। इस दौलत के खजानेदार तुम नहीं हो। ये एक मतलब ये है, और दूसरे मतलब में बेखाजिनीन, इसका मतलब कुछ और ही दिया गया है। तकी उस्मानी की तफसीर में कुछ और है, किसी ने पढ़ा है, आपके बिखाज़िनीन का पास है? माना, हाँ, बिखाज़िनीन का माना खाजिन का माना केयर टेकर, खाजिन खजाना संभालने वाला, ट्रेजरर, इंग्लिश में ट्रेजरर, अच्छा, अल्लाह ट्रेजरर, सारे खजानों का ट्रेजरर अल्लाह। अल्लाह तुम नहीं हो। किसी के पास ये है क्या? ये क्या क्या है? तकी उस्मानी की है किसी के पास किताब? किताब नहीं है, कभी कभी यूट्यूब में उनके ये बयाना सुनती हूँ मैं। नहीं, हम लोग देखे हैं वो। है है मुन्नी तुम्हारे एक पास है? मिनट, एक मिनट ठहरिए, मैं ही बताती जी, हूँ आपको, इसी इसी से निकलती हूँ। एक मिनट। ये आया नंबर क्या है बताइए? 22, खाजिन इनका 22 है 22, नहीं? 22। अच्छा, मैं इसका बोलती हूँ आपको, ये क्या है बोलता। आया नंबर 22। हम्म इसका तकी उस्मानी का तर्जुमा देखिए। और जी, वो हवाएं जो बादलों को पानी से भर देती हैं, हमने भेजी हैं, फिर आसमान से पानी हमने उतारा है, फिर उससे तुम्हें सैराब हमने किया है,
اور تمہارے بس میں یہ نہیں ہے کہ تم اس کو ذخیرہ کر کے رکھ سکو. جی جنرلی کیا ہے، اس کے تم ٹریجرر نہیں ہو، اس کے تم کیئر ٹیکر نہیں ہو، اس کے تم کسٹڈین نہیں ہو، یہ مطلب آیا. وما ہوا بھی خازنین، تم نہیں ہو اس کے کیئر ٹیکر. خازن بولے تو کیئر ٹیکر، کسٹڈین، ٹریجرر، ہاں، لیکن تم نہیں ہو، وہاں مطلب آیا. اب ان کا مطلب یہ ہے کہ تمہاری تو ہم یہ نازل کرتے ہیں، ہم اس کو برساتے ہیں، پانی برساتے ہیں، لیکن تمہاری تو اتنی بھی سخت نہیں ہے، اتنی بھی تمہاری حیثیت نہیں ہے کہ تم اس کو ذخیرہ کر سکو. ذخیرہ کرنا، جمانا. جمع کرنا. تب کے وقت تو ذخیرہ یا ریزروائرس، ڈیمس، یہ سب نہیں تھے نا، تب تو نہیں تھے. پانی آتا تھا، بہ کر چلے جاتا تھا، ویسٹ ہو جاتا تھا. اب بھی کیا، رین واٹر ہارویسٹنگ کر کے جو گھروں میں بھی اسے کنزرو کیا جاتا ہے نا. ریزروائر، چھوٹے چھوٹے ریزروائر لوگوں بھی رکھ لی. کیسا؟ یہ جو رین واٹر ہارویسٹنگ کرتے وہ بھی ایک سسٹم ہے. اب وہ سب کچھ ہے، لیکن وہ اس وقت سائنس ٹیکنالوجی سائنٹیفک ایڈوانسمنٹ اتنا زیادہ نہیں تھا، تو وہاں پر ذخیرہ اندوزی نہیں تھی. تو ایک مطلب یہ ہے کہ تم اس کے ٹھیکیدار نہیں ہو. دوسرا مطلب یہ ہے کہ تم اس کو ذخیرہ بھی نہیں کر سکتے. ہم برسانی اتنا بڑا یہ اللہ نے کیا ہے کہ بادلوں کو اٹھاتے ہیں، بڑے بڑے بادلوں اٹھانے والی ہوائیں چلاتا ہے اللہ. اس کے بعد جہاں جانا اس کو لے جاتا ہے، پھر وہاں پانی برساتا ہے. کتنا پانی برساتا ہے اللہ، لیکن وہ سب بہ جاتا ہے، ندی نالے ہو کر چلے جاتا ہے. تم اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ تم اس کو ذخیرہ اندوزی کر لو. وہ تھوڑا ہاؤس بنا لیتے ہوں گے، تھوڑا کچھ بھر کے رکھ لیتے ہوں گے، تم ذخیرہ اندوزی تو نہیں کر سکتے. ریزروائر، ڈیمس اب جو بنے ہوئے ہیں، یعنی تم اس کو جمع بھی نہیں کر سکتے. یہ کس کا تھا؟ یہ تھا ایک ڈیفرنٹ انداز. ایک سیکنڈ میں واپس آتی ہوں میرے اس سے. یہاں جو ہے، اس پانی سے تمہیں سیراب کرتے ہیں، اور اس دولت کے خزانے دار تم نہیں ہو. وما انتم لہو بخازنین، تم اس کا کوئی سنبھالنے والے یا اس کا ٹھیکہ رکھنے والے تم نہیں ہو. یہ سب اللہ کا کام ہے. ارسلنا، ہم نے ارسال کیا، نازل کیا، ریاح، ہواؤں کو، لواقحہ، لواقحہ کیا؟ یہ بھری ہوئی ہیں. فانزلنا، پھر ہم نے اتارا، من السمائی، آسمان سے، مان، پانی، فاسقیناکم، پھر ہم نے وہ تمہیں پلایا، اس پانی سے تمہیں سیراب کیا. تم پیاسے تھے، تمہیں پانی پلایا. اللہ ہی پلاتا ہے. پانی ایک گھٹ نہ ملے تو انسان کا کیا بے چینی سے کیا حال ہوتا ہے. روزے کے وقت معلوم ہوتا ہے. شدت اگر گرمی کی ہو، روزے سے ہو، پانی کی حقیقت، پانی کی ویلیو تب معلوم ہوتی ہے. تو پانی کی کیا ویلیو ہے؟ بہ رہا ہے پانی، بہت زیادہ اللہ نے دے دیا ہے، تو اس کی قدر نہیں ہے. جب وہ کم ہو جاتا ہے، پانی نہیں ملتا، تب معلوم ہوتا ہے اس کی کیا قدر ہے. تو اللہ نے پلایا ہے. وما، اور نہیں، انتم لہو، اس کے بخازنین، تم خزانہ کرنے والے، تم اس کو سنبھالنے والے، تم اس کے ٹھیکیدار نہیں ہو.